अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक ऑफिशियल के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाजिर खिदमत है। चैनल सब्सक्राइब की रिक्वेस्ट इसलिए करता हूँ ताकि जो मैं रोज़ाना वीलॉग बनाता हूँ आप तक आ जाए, और बेल आइकॉन को क्लिक करने से ये है कि नोटिफाई हो जाता है फौरी तौर पर। आप जो जैसे ही वीडियो अपलोड होती है तो आप तक इतला आ जाती है। मैं चूँकि सुप्रीम कोर्ट में मौजूद नहीं, तो दोस्त जो मेरे साथ वहाँ सहाफ़ी हैं वो हेयरिंग ख़ास तौर पर जस्टिस काजी फायज़ ईसा के हवाले से जो केस चल रहा है उसमें आज अच्छा दिन गुज़रा। फ़ारूक नसीम साहब ने अच्छे दलाइल दिए और अदालत के सामने आज कोशिश की कि केस को एक्सप्लेन कर सकें कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा या उनके बच्चों या अहलिया के नाम जो जायदाद है, ये सारा मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने देखना है। और बुनियादी तौर पर यही कोशिश की उन्होंने। आज एक और पॉइंट डेवलप किया कि मिसकंडक्ट डिफाइन नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है जी, और तारीफ ना करना ये इंटेंशनल है। 2009 में जो कि मिसकंडक्ट की बात नहीं की गई, तो दीगर एडमिनिस्ट्रेटिव कवानीन जो हैं, इंतज़ामी कवानीन से असूल लिए जाएंगे। आइन हर इंतज़ामी कवानीन को इख्तियार देता है। आइन दीगर कवानीन का माखज़ भी है। ये जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सवाल थे एक जज साहब के। मिसकंडक्ट की तारीफ दीगर कवानीन की बजाय बेहतर है कि आइन के तहत ही देखी जाए। अब आज जस्टिस फारूक नसीम साहब ने कहा कि एमनेस्टी के अंदर अगर आप देखें 2008 की एमनेस्टी में अगर देखें तो जजेस के बच्चे या जजेस की अहलिया वो नहीं ले सकते स्कीम, वो एडवांटेज नहीं ले सकते। और सवाल पूछा गया बेंच की तरफ से, एक फाजिल जज साहब की तरफ से, कि ये तो उनकी अहलिया की जायदादों के बारे में है और ना जाहिर करना ये तो किस तरह देख सकते हैं। इस पे जस्टिस काजी फारूक नसीम साहब ने कहा कि यहाँ असासे ज़ाहिर करना जो है बेगम का और यानी बच्चों के हवाले से वो ज़रूरी है। फिर सवाल आया कि आप ये कहना चाहते हैं कि दीगर शहरियों को टैक्स एमनेस्टी में छूट हासिल है। और यही बात आज उन्होंने डेवलप की कि आला अदलिया के किसी जज से सिर्फ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का फोरम सवाल कर सकता है। अगर हम मान भी लेते हैं, फारूक नसीम ने कहा कि जज से उनकी अहलिया या ज़ेर कफ़ालत बच्चों के साथी के बारे में नहीं पूछ सकते, तो तबाही होगी। दरख्वास्त गुजार जज के बैरून मुल्क असासे तस्लीम शुदा हैं और मौजूद जज के अहले खाना के बैरून मुल्क असासों की कोई मॉर्टगेज भी नहीं कराई गई, यानी लोन नहीं कोई लिया गया। पनामा केस में भी नवाज शरीफ ने यही कहा था कि मुझसे ना पूछा जाए। आप कहते हैं जो सासे तस्लीम किए गए उन्हें जाहिर करना चाहिए था। ये जज के सुप्रीम कोर्ट के बेंच के सरबराह की तरफ से सवाल था। अगर बेगम आज़ाद और उनकी इनकम से असासे खरीद सकती है तो उसकी वजाहत भी बेगम ही दे सकती है। और सवाल का जवाब फारूक नसीम साहब ने यह दिया कि डिसिप्लिनरी एक्शन में बेगम से पब्लिक ऑफिस होल्डर से पूछा जाता है। और फारूक नसीम साहब ने यह भी कहा कि ये पॉलिटिकल एक्सपोज पर्सन है, जुडिशल ऑफिसर भी पॉलिटिकल पोस्ट पर्सन में शामिल है। डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग जज की अहलिया के खिलाफ नहीं हो सकती। ग्रेड 22 के बनाए गए सेक्रेटरी के लिए भी बनाए गए कवायद जजेस पर लागू हैं। सुप्रीम कोर्ट जजेस के मुख्तलिफ कवायद भी हैं। अहलिया के ज़ेर कफ़ालत या खुद कफ़ील की तमीज़ नहीं। फिर सवाल आया कि यहाँ सेक्शन 116 इनकम टैक्स के कॉन्टेक्स्ट में है, इस पर भी वो दलाइल देंगे। जजेस के कंडक्ट के बारे में जो भी कोई सवाल होना है वो जज साहब से ही
اور ایک بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ جب ہم کرتے رہے ہیں، ہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوا کہ ججز کی جاسوسی کے کانٹیکس میں ایک سوال اٹھایا گیا، اس کیس اور اس کیس میں بہت فرق ہے، زمین آسمان کا فرق ہے، فیکٹس مختلف ہیں۔ اور پہلی بات ہے کہ یہاں صرف ایک بدنیتی کا سوال ہے، اور بدنیتی ثابت کرنی ہے۔ فوجداری قوانین میں عموماً جہاں یہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں، وہ جرم سرزد ہوا ہو، تو پھر قانون کے تحت لا ہیز ٹو ٹیک اٹس اون کورس، قانون کے تحت کارروائی ہونی ہے، اور ملزم ہمیشہ فیورٹ چائلڈ ہوتا ہے۔ اور ٹرائل میں یاد رکھیں، ٹرائل میں فائدہ ملزم کو فائدہ ہی ہوتا ہے، یعنی ایسے معاملات کہ جن کو آپ ٹرائل کے بغیر، یعنی سپریم کورٹ تو فیکٹ فائنڈنگ نہیں کر سکتی نا جی۔ اگر مثال کے طور پر کیس بنتا بھی ہے، میں فوجداری قانون کی مثال دے رہا ہوں، میں اس کو جوڑ نہیں رہا اس کے ساتھ، تو یہ سارا کام ٹرائل، اور ٹرائل کورٹ یہاں کون ہے، یا ٹرائل کی عدالت کون ہے، یا ٹرائل کا ادارہ کون ہے، تو وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے۔ یعنی یہاں جو بھی معاملات ہیں، ابھی تک جو باتیں چیزیں سامنے آئی ہیں، ان سے ایک بات اور واضح ہو گئی ہے کہ یہ سارے معاملات جتنے بھی ہیں، بدنیتی کا ایلیمنٹ، جائیداد کا ہونا، سورس کے حوالے سے بات، اس کی اونرشپ مان لینا، اور نیب کے قوانین میں دیکھیں، جب بچوں کے نام جائیداد ہوگی یا اہلیہ کے نام جائیداد ہوگی، سورس نہیں ہے، انکم نہیں ہے، تو پھر کارروائی تو ہوتی ہے۔ اور مثال آج دے دی ہے پاناما کے کیس کی۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے یہ معاملہ شاید سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس ہی جائے گا، اور وہی آئین اور قانون کے تحت اس سارے معاملے کو دیکھے گی۔ دوسری بات جو دوستوں نے شیئر کی ہے، وہ جسٹس وقار سیٹھ صاحب نے پشاور ہائی کورٹ سے قاضی محمد انور اور حامد خان صاحب کے ذریعے 183(4) کی پٹیشن دائر کی ہے۔ اور میں ایک لفظ آگے چلنے سے پہلے کہہ دوں، جب طلب، اور اس ججز میں تو طلب نہیں ہوتی کہ مجھے کہاں لے جانا ہے، کیا کرنا ہے، یہ فیصلہ تو جو اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، سپریم آپ کا جوڈیشل کمیشن ہے، اس نے فیصلہ کرنا ہے۔ اب میں کہ اس میں مجھے لے جایا جائے، میں جانا چاہتا ہوں، تو یہ کہیں نہ کہیں طلب آ گئی ہے۔ جب طلب آ جائے تو پھر تو دیکھنا پڑے گا، پھر تو آپ کو تاریخی مثالیں دیکھنی پڑے گی، دین اسلام کے کانٹیکسٹ میں بھی، آئین اور قانون میں بھی دیکھنا پڑے گا۔ اور انہوں نے کئی سوال اٹھائے ہیں۔ اب سوال جو بھی اٹھائے ہیں، پہلے میں تو سمجھتا ہوں سپریم جوڈیشل یہ پٹیشن ہی مینٹینیبل نہیں ہے، اور اس میں کئی کیس لا موجود ہیں اس کانٹیکسٹ میں۔ یعنی کل ایک بندے کو جج تعینات نہ کیا جائے، بات کر رہا ہوں ویسے ہی، وہ پٹیشن لے کے آ جائے گا، نہیں میرا حق ہے مجھے تعینات کیا جائے۔ یہ وہ معاملات ہے جو آگے جا کر دیکھنے ہیں۔ ججز سے ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے ججز ہونا، عام آدمی سے ہٹ کے انصاف دینا ہے، اور پھر العادل اور الوکیل عدل دینا ہے، رب پاک کے تفویض کے کاموں میں سے کردار ادا کرنا۔ بس میں اجازت چاہتا ہوں، بہت شکریہ، دوبارہ ملاقات ہوگی۔